पकड़ सकता है? आ जाओ, मुकाबला करो। सीने से गोली लगाएंगे आप लोगों को, मुझे सीने से लगाओ। इंशाल्लाह कत्लेआम होगी आज, कत्लेआम। नाज़रीन, ये है रेड लाइन। कत्लेआम तो अल्लाह ना करे कहीं पर हो, लेकिन आज अदालत के फैसले के पेश नज़र जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला जारी किया, आपको लगता है कि कत्ल ख़ास यकीनन हुआ है, और वो कत्ल ख़ास उस स्टैंड का है जो इमरान खान ने अपनी ज़मानत के हवाले से लिया था, और ये बताया था कि 18 मार्च तक उनको प्री अरेस्ट बेल हासिल है। 14 मार्च को ऑपरेशन क्यों शुरू किया गया? आज जब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त लेके गए तो जो 5 सफ़हात पर मबनी फ़ैसला सामने आया, उसने इमरान खान के तमाम स्टैंड को उधेड़ के रख दिया। हम उस स्टैंड के ऊपर भी बात करना चाहते हैं, लाहौर के अंदर जो वाक़यात हुए उसके ऊपर भी बात करना चाहते हैं। हम इसी प्रोग्राम के अंदर आपको ये भी बताएंगे कि यास्मीन राशिद और प्रेसिडेंट अलवी के दरमियान बातचीत हुई, उसके चीदा नुकात क्या हैं, आप उससे क्या समझ और सोच सकते हैं, और सोशल मीडिया के ट्रेंड्स भी आपके सामने रखेंगे। पहले हिस्से में हमारे पास मौजूद हैं इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान साहब, वज़ीर तवानाई हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से उनका शुक्रिया। सेनेटर परवेश खान साहब पार्टी की तरफ से उनका भी बहुत शुक्रिया। और अहमद अवैस साहब, साबिक़ एडवोकेट जनरल पंजाब, हमारे पास मौजूद हैं, उनका भी शुक्रिया। अवैस साहब, अगर मैं आपसे बात का आगाज़ कर पाऊँ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो तहरीरी फ़ैसला है उसके अंदर वाज़े अंदाज से ये बताया गया है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ जो अरेस्ट वारंट्स थे नाकाबिल ज़मानत, वो लेजिटिमेट थे, और उनके अंदर किसी किस्म का कोई सुकून नहीं था। लेकिन इमरान खान तमाम 24 घंटे के अंदर लोगों को ये बताते रहे, BBC को इंटरव्यू देते रहे कि मेरे पास हिफाजती ज़मानत मौजूद है। मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट को पता नहीं चल रहा, या इमरान खान के पास कोई ऐसा नुक्ता है जो हम पर वाज़ेह नहीं है? गो अहेड। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात यह है कि बुनियादी तौर के ऊपर ये जो इनका इस वक्त केस है जिसमें उसको अरेस्ट करने के दरपे हुए थे, और सब लोग वहाँ पे पुलिस ने, और बहुत बड़ा एक हमला हुआ उनके घर की तरफ भी, और एक मैदान जंग बना रहा। आज भी वहाँ पे यही सूरत हाल थी। तो इतनी बात कि डेट ऑफ हेयरिंग के ऊपर वो एब्सेंट हो गए थे। अब डेट ऑफ हेयरिंग पे एब्सेंट होने के ऊपर इतनी बड़ी स्टेट मशीनरी का मूव करना और इतना बड़ा उस इलाके को मैदान जंग बनाना, ये बड़ी अचंभा की बात है। आप अगर स्टैटिस्टिक्स जो इकट्ठे करें अगर, और बल्कि बेशक IG पुलिस से कह दें या किसी से कह दें कि आपको वो इकट्ठे करके दें कि जो क्रिमिनल केस जो हज़ारों में डेली चल रहे होते हैं, उनमें सैकड़ों, हर अदालत में कोई ना कोई मुलज़म जो है वो किसी अदालत में, वो किसी डेट ऑफ हेयरिंग के ऊपर नहीं आता, और उसके वारंट ऑफ अरेस्ट इशू हो जाते हैं, और उसके बाद वो अगली पेशी के ऊपर वो दोबारा से एक अंडरटेकिंग देके और वो रिस्टोर हो जाती है उसकी पोजीशन। इस पे स्टेट मशीनरी के हिलने की और इसके ऊपर एक इस हद तक ये सूरत हाल पैदा होनी कि वहाँ पे वो आ रही हैं, वाटर गन्स आ रही हैं, और वहाँ पे टीयर गैस के शेल लोगों के घरों में, प्राइवेट घरों के अंदर भी गिर रहे हैं आके। और मुझे सिर्फ ये समझा दें, मैं तफसील आपसे मजीद लूंगा, मुझे सिर्फ ये समझा दें कि जो नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए, क्या वो लेजिटिमेट थे या नहीं थे? इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले में बड़ा वाज़ेह अंदाज से बताया गया है कि वारंट्स जब जारी हो जाएं तो अमल दरामद या डिस्चार्ज होने तक बरकरार रहते हैं। दे आर सेइंग कि इस बात से कतई नज़र कि आप समझें कि गैर मामूली इमरान खान के हवाले से ये इकदाम किया गया या पुरतशद्दद था, जो भी आपका पॉइंट ऑफ व्यू है, जो वारंट्स थे वो लेजिटिमेट थे या नहीं थे? जी, मैं तो आपको अर्ज कर रहा हूँ कि देखिए, जब भी कोई ये इमरान ही वाज अक्यूज्ड इन दैट केस, और केस में ये अक्यूज थे, और किसी भी वजह से ये उसमें डेट ऑफ हेयरिंग पे जब केस कॉल हुआ ये एब्सेंट थे, लिहाजा वारंट ऑफ अरेस्ट है। इसका मकसद ये था कि इनको अदालत में इंश्योर किया जाए कि अगली डेट ऑफ हेयरिंग के ऊपर ही मस्ट बी प्रेजेंट इन द कोर्ट। ये वारंट जो होते हैं, इसका मकसद ये होता है जी। ये कोई ये ऐसा नहीं था कि कोई उनको कन्विक्शन हो गई और वो एब्सकॉन्ड कर गए हैं नवाज शरीफ की तरह और जाके बाहर बैठ गए हैं और कोर्ट की जुरिस्डिक्शन से बाहर निकल गए हैं और अब अदालत उनको ला भी नहीं सकती है, बड़ी बेकस होकर बैठी हुई है। ये सूरत हाल नहीं है। यहाँ पे तो सिर्फ एक एब्सेंस है और एब्सेंस का तरीक़ेकार यही है। और
کتنے روزانہ جو سینکڑوں کیسز جو ہیں جن میں وارنٹ جو ہے ایشو ہوتے ہیں ملزم کے غیر حاضری کی وجہ سے, تو وہاں پہ تو کوئی اسٹیٹ مشینری موو نہیں کرتی ایسے جیسے یہاں کی ہے. صحیح ہے, یہ ایکسیپشن سچویشن ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی طرف سے. لیٹ می گو ٹو خرم صاحب آن دس پوائنٹ. لیٹ می گو ٹو خرم صاحب ایٹ دس پوائنٹ. خرم صاحب, جو میں نے جو فیصلہ پڑھا اس کے اندر تو بہت سارے ایسے نکات ہیں جس کے اوپر عمران خان کے سٹینڈ کو بڑا دھچکا لگتا ہوا نظر آتا ہے. بٹ لیٹ می ہیئر یور انیشیل تھاٹس آن واٹ اویس صاحب سیڈ. جی مجھ سے کئی زیادہ بہتر بات اسلام آباد ہائی کورٹ نے کر دیا, میں پڑھ دیتا ہوں. Where the state is being prevented to carry out its obligation for complying with the orders of the court, such defiance of the law is not acceptable in any civilized society and the law needs to be adhered to by the citizens. اب یہ سمپل بات یہ ہے کہ وہ جو پولیس گئی تھی, آپ اس پر بحث کر لیں کہ 2 ہونے چاہیے تھے کہ 200 ہونے چاہیے تھے, لیکن وہ عدالت کے احکامات پر عمل درآمد کے لیے گئی تھی. اور اس پولیس کو جس میں سے پرپزلی امن و امان قائم رکھنے کے لیے ان سے تمام جو آتشی ہتھیار تھے, ویپنز تھے, وہ لے لیے گئے تھے. وہ پولیس گئی ہے اور اس کو کیا سامنا کرنا, اس کو ایک ڈنڈے بردار جتھے کا سامنا کرنا پڑا جس نے پھر بعد میں ان کے اوپر پیٹرول بم پھینکے. تو اب اگر آپ پولیس کے اوپر حملہ آور ہوں گے, اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہے, اسلام آباد میں بھی آپ کو معلوم ہے 2014 میں بھی یہ ڈنڈا بردار جتھا آیا تھا اور اسی جتھے نے پولیس کو بھی زد و کوب کیا تھا. یہی جتھا جو ہے 2016 میں اٹک کی پل پر بھی آیا تھا اور وہاں بھی پولیس کو زد و کوب کیا تھا. اور پھر یہی جتھا 25 مئی 2022 کو بھی اسلام آباد میں آیا تھا اور وہاں بھی انہوں نے پولیس کو زد و کوب کیا تھا. تو یہ کوئی آج کی سٹوری نہیں ہے تحریک انصاف کی, یہ ہمیشہ سے ڈنڈا بردار جتھوں کے ذریعے اپنی جو کہتے ہیں نا جی ہماری مقبولیت ہے, یہ مقبولیت کارڈ جو ہے, یہ اب حقیقت یہ ہے کہ اس سے پہلے پولیس کے اوپر اس طرح حملے کہ 58 پولیس مین جو ہیں وہ زخمی ہو جائیں, صرف تحریک لبیک نے کیے تھے 2021 میں اکتوبر میں, جب انہوں نے 4 پولیس مین شہید کر دیے اور کچھ 258 پولیس مین جو تھے ان کو زخمی کر دیا. اب تحریک انصاف بھی اس لسٹ میں شامل ہو گئی ہے کہ جی وہ ڈنڈا بردار جتھے لے کر آتے ہیں, پولیس پر حملہ آور ہوتے ہیں. اور ایکسکیوز کیا ہے بھئی, جو شخص قانون کے اوپر عمل درآمد کا پرچار کرتا ہے, پورے ملک کو بھاشن دیتا ہے, جب اسے کہا گیا کہ جناب آپ عدالت نے حکم دیا تو آپ پیش کیوں نہیں ہوتے, تو وہ آگے سے کہتا ہے اس ملک میں تو جنگل کا قانون ہے. تو یہ جو ایشو ہے کہ ایک لا انفورسمنٹ اتھارٹی اس گھر پر گئی ہے, اس کو آگے سے ایک ڈنڈا بردار جتھا اس کے اوپر حملہ آور ہوا ہے, اور اس کے بعد جب ریئیکشن آیا ہے تو پھر کہتے ہیں دیکھیں دونوں سائیڈوں کو ریسٹریٹ کرنا چاہیے. بھئی دونوں سائیڈوں کا ریسٹریٹ تو تبھی ہوگا نا دونوں سائیڈیں برابر ہوں, ایک طرف قانون ہے اور دوسری طرف فتنہ اور شر پسندی ہے. ذرا میں سینیٹر صاحبہ کا پوائنٹ آف ویو بھی اس پہ لے لوں. جی سینیٹر صاحبہ. دیکھیے صنعت یہ اس سے پہلے بھی ہو چکا ہے, یہ پہلی بار نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کے اندر جو ایک اپنی ایک ان کی خواہشات ہیں جو اکثر ریاست سے ٹکراتی نظر آتی ہیں, اس کا اظہار پہلی دفعہ تو نہیں ہوا ہے. آپ کو یاد ہوگا جب انہوں نے کہا بل نہ دو, دل جلائے, ٹیکس نہ دو, پھر انہوں نے براہ راست کئی دفعہ پولیس کو ایڈریس کر کہا میں تمہیں پھانسی دوں گا اپنے ہاتھ سے. پھر آپ کو یاد ہوگا عصمت اللہ جنیجو نامی ایک ایس پی تھے جن کو اسلام آباد میں جس بری طریقے سے ان کو مارا پیٹا گیا, وہ واقعہ بھی آپ کو یاد ہوگا. پتہ نہیں وہ بھلا آدمی پھر کہاں ہے آج کل. اس کے بعد آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ انہوں نے پولیس وین سے اپنے جو ہیں وہ لوگ جو ہیں چھڑائے اور ان کو وہ لے کے چل دیے. یہ سب کہانی جو ہے ان کی آج کی نہیں ہے, یہ کہانی ان کی جو دماغ میں سمایا ہوا ہے سودا, یہ پرانا ہے. اور آج جو بھی کچھ ہم نے دیکھا, دیکھیں اس میں پولیس کے پاس کوئی ہتھیار نہیں تھا. جب آپ کسی فورس کو ڈس آرم کر دیتے ہیں, آپ سے میں اگر یہ مائک ہی چھین لوں تو آپ کیا بات کریں گے طلعت؟ آپ بیٹھ کے ہونٹ ہلاتے رہیں گے لیکن آپ کی آواز تو کسی تک نہیں پہنچے گی. آپ کا جو آپ کے ہاتھ سے قلم چھن جائے تو آپ کیا کریں گے آپ؟ لہٰذا پولیس کے ہاتھ سے جب ہتھیار انہیں منع کر دیا گیا, ان کے پاس کیا باقی بچا تھا؟ اور دوسری طرف جیسے یہ خرم صاحب کہہ رہے ہیں, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, دوسری طرف ان پہ پتھراؤ ہو رہا تھا, پیٹرول بم والی بات حیران کن. اور یہ بات ابھی جو یاسمین راشد صاحب ہیں ان کی جو آئی ہے لیک عارف الوی صاحب کے ساتھ, میں حیران ہوں کہ پیٹرول بم بنانا اور پیٹرول بم مارنا
आखिर कहीं ना कहीं तो इसका कोई कमांड सेंटर होगा जो बताता होगा कारकुनों को कि अब कहाँ खड़े होना है, अब क्या करना है। और उनके गेट के अंदर जो कारकुन थे, जो उनके रिहाइश गाह के अंदर से पथराव करते थे और बॉम्ब मारते थे, मुझे बताइए उनको अंदर जाने की इजाजत किसकी चाहिए थी? आया वो इमरान खान के घर के अंदर जबरदस्ती घुसे हुए थे, या इमरान खान साहब ने उनको बाहर निकालने की कोई ऐसी वाज़ेह कोशिश की कि भाई निकलो मेरे घर से, बाहर जाओ और इधर से मेरी प्रेमिसेस में से जो है आप ये हमले ना करें पुलिस पर? ऐसा कुछ भी नहीं था। उनको एक बड़ी अब इसकी पीछे कहीं ना कहीं से कमांड हो रहा होगा। इनकी अपनी बहुत से ऐसे लोग हैं जो ऐसे मामलों में होगा। जब परवेज खटक साहब ने भी एक दफा इस्लामाबाद पे चढ़ाई की थी बेहिसाब, अगर अभी मैं बैठकर थोड़ा सा इस पर रिसर्च करूं तो मैं आपको कई ठीक है ऐसे सनवर साहब, वाक़े